तो दोस्तों, कहानी का आगाज़ होता है जिंग हो से, जो अपनी छोटी बहन को हॉस्पिटल लेके आता है क्योंकि उसकी छोटी सिस्टर हार्ट पेशेंट होती है। और डॉक्टर बताता है कि अगर उसका इलाज ना करवाया गया तो उसकी बहन मर सकती है। दरअसल उसकी मदर को भी पहले हार्ट की डिजीज़ थी और वो इंतकाल कर गई थी, और उसके बाद उनके वालिद उन्हें छोड़ गए थे, और इसी वजह से जिंग हो अपने वालिदैन के जाने के बाद अपनी छोटी बहन का ख्याल रखता था। जिंग हो की अपनी एक मोबाइल रिपेयर शॉप थी जिसका नाम था द नाइस व्यू, और इसी शॉप से वो अपने घर के तमाम अखराजात को बर्दाश्त करता था। एक दिन जिन का दोस्त उसे अपने वेयर हाउस लेके जाता है और वो एक कपड़े को हटाता है तो एक बहुत ही ज़्यादा बॉक्सेस का बना हुआ पहाड़ होता है। उसका दोस्त बताता है कि इसके अंदर 1 लाख से तकरीबन सेकंड हैंड मोबाइल पड़े हैं, और उसका ओनर जेल की सलाखों के पीछे है, और ये सारे मोबाइल ऐसे ही कूड़े की तरह पड़े थे। उसका दोस्त कहता है कि ये अगर तुम खरीदना चाहो तो 1 लाख यूनान में खरीद सकते हो और बाद में रिपेयर करके अच्छे दामों बेच सकते हो। ये ऑफर जिन के लिए बहुत अच्छी थी और वो इस अपॉर्चुनिटी को गंवाना नहीं चाहता था, क्योंकि उसकी सिस्टर के इलाज के लिए उसे पैसों की ज़रूरत थी। अब वो उनमें से सिर्फ एक मोबाइल लेकर आता है घर और उसे रिपेयर करता है, और उसकी मेहनत से वो मोबाइल रिपेयर भी हो जाता है। अब वो नेक्स्ट डे जाता है बैंक में, क्योंकि वो मोबाइल तो ख़रीदना चाहता था मगर उसके पास ख़रीदने के पैसे नहीं थे, इसलिए वो बैंक से लोन लेता है। और फिर वो वहाँ से डायरेक्ट पहुँच जाता है मोबाइल शॉप पर। जाकर शॉपकीपर को मोबाइल दिखाते हैं। वो कहते हैं ये मोबाइल तो बड़ा बढ़िया है। फिर जिन कहते हैं कि मेरे पास ऐसे कई मोबाइल हैं और मैं उन्हें रिपेयर करके तुम्हें दूंगा और तुम उसे सेल कर देना। इस तरह दोनों के अंदर डील डन होती है। अब जिन खुशी में तमाम मोबाइल्स की कीमत को कैलकुलेट करता है तो वो ऑलमोस्ट 10 लाख यूनान बनते हैं, यानी कि वो अपनी सिस्टर का इलाज भी करवा सकता है और अपनी लाइफ को वेल एंड सेट कर सकता है। और बस फिर क्या था, जिन 7-8 मोबाइल लेता है और उन सब को कर देता है रिपेयर, और उसकी खुशी की इंतहा नहीं रहती। मगर अगले ही रोज़ गवर्नमेंट ऐलान कर देती है कि जितने भी सेकंड हैंड मोबाइल्स हैं ना तो वो ख़रीदे जाएंगे और ना कोई उसे बेचेगा, क्योंकि ये इलीगल करार दिया जाएगा। अब वो उस शॉप पे जाता है तो वो उस शॉपकीपर कहता है कि ये मैं नहीं कर सकता क्योंकि अब ये इलीगल कह दिया गया है। फिर जितने भी मोबाइल्स होते हैं उसके पास उनकी कंपनी मैनेजर के पास जाता है और उसके मैनेजर को कहता है कि मैंने आपकी कंपनी के कई मोबाइल्स अपने पास रखे हैं। सेकंड हैंड मोबाइल बेचना तो इलीगल है मगर उसके पार्ट्स को हम लोग निकाल सकते हैं और बाहर बेचकर काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। मैनेजर उन्हें कहता है कि तमाम पार्ट्स की क्वालिटी चेक होगी और अगर वो क्वालिटी पास ना कर सके तो फिर वो नहीं बेचे जा सकेंगे। जिन कहता है कि मुझे अपनी काबिलियत पे बहुत भरोसा है और मैं तो वो पार्ट्स की क्वालिटी चेक करवाऊंगा, जिस पर मैनेजर कहता है कि ठीक है, अगर वो पास हो गए तो हम उन पार्ट्स को बेचने में किसी किस्म की भी मामनत नहीं करेंगे। फिर नेक्स्ट डे बैंक वाले आ जाते हैं जिनकी शॉप पर और उसे कहते हैं कि अगर तुमने 1 हफ्ते के अंदर अंदर लोन ना दिया तो हम तुम्हारी शॉप सीज कर देंगे। मगर फिर भी जिन तमाम पार्ट्स की क्वालिटी चेक कराते हैं और वो तमाम पास हो जाते हैं। अब जिन जाता है सबसे पहले उस मैनेजर के पास, मगर वो मैनेजर इसकी चीज़ें खरीदने में इंटरेस्टेड नहीं होता और उसे इनकार कर देता है। जिनको बहुत ज़्यादा दुख होता है मगर फिर भी वो हिम्मत नहीं हारता है। अब वो देखता है कि कंपनी का मालिक जा रहा है, वो उससे बात करने की कोशिश करता है मगर वो किसी जल्दी में होता है क्योंकि ट्रेन निकल जानी थी। और फिर मालिक की गाड़ी चलती है लेकिन जिन अपनी बाइक को उसके पीछे भगा देता है। यहाँ पर हो जाता है जिन का एक्सीडेंट, मगर फिर भी वो हिम्मत नहीं हारता और जाकर ट्रेन में मालिक के सामने बैठ जाता है और बोलता है कि क्या आप मुझे अपने 10 मिनट दे सकते हैं। उस पर मालिक कहता है कि हाँ बोलो क्या है। फिर वो तमाम बात बताता है और मालिक भी यही कहते हैं कि अगर क्वालिटी टेस्ट पास हो जाए तो हम खरीद लेंगे, मगर कंपनी ना तो तुम्हें कोई इसका पैसा देगी और ना ही कोई वर्कर, यानी कि जिन को खुद ही सब कुछ करना पड़ेगा। जिन पहले तो बहुत उदास होता है मगर फिर मान जाता है, और उसके अगले दिन जिन जो है वो अपनी बहन को स्कूल से लेने के लिए जाता है। जिन के हाथ पर चोट देकर टोंग उसे बहुत डांटती है। फिर ये दोनों चलने लग पड़ते हैं। अब जिन जाता है अपने एक पड़ोसी के पास और उससे कहता है कि क्या तुम मेरी ये प्रोजेक्ट में मदद करोगे। उस पर वो कहता है कि नहीं भाई, इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है, जो तुम काम करने जा रही हो उसमें तो मैं तुम्हारी बिल्कुल भी मदद नहीं कर सकता। फिर जिन सैड होकर कहता है
کہ دیکھو میں نے اپنی بہن کا علاج کرانا ہے اور میرے پاس صرف 1 سال کا وقت ہے، اور میں چھوٹی نوکری کر کے بالکل بھی یہ اتنے کما نہیں سکتا، اسی لیے مجھے اس پروجیکٹ میں تمہاری مدد چاہیے۔ پھر وہ راضی ہو جاتے ہیں۔ اب جن کو ایک ٹیم کی اور ایک جگہ کی ضرورت ہے جہاں وہ اپنا پروجیکٹ کمپلیٹ کر سکے، مگر جن کے پاس تو پیسے ہی نہیں تھے کہ وہ اپنا کام کر سکے، اور اب تو اس کی دکان بھی نہیں رہی تھی کیونکہ لون نہ دینے کی وجہ سے بینک نے وہ بھی سیز کر لی تھی۔ اب وہ اپنے ایک دوست کے پاس جاتا ہے اور یہاں پر وہ اپنی اسکوٹر بھی بیچ دیتا ہے، پھر اپنے دوست کے پاس جاتا ہے اور اس کے لیے اس سے کام کی منت کرتا ہے۔ اس کا دوست اسے ونڈو کلیننگ کے لیے رکھ دیتا ہے۔ اب وہ بیچارہ لٹک کر تمام دن ونڈوز کلین کرتا ہے، ساتھ ہی ایک روم ڈھونڈتا ہے جہاں پر وہ تمام پارٹس ریپیئر کر سکے۔ اب سارے کا سارا مسئلہ آ جاتا ہے ٹیم کا، ارے وہ ٹیم کہاں سے لائے گا؟ اسی لیے جن اب عوام کے اندر جا کر ایسے لوگوں کو ڈھونڈتا ہے جنہیں جاب کی تلاش ہو، جن کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے اور وہ اسپیشلی اس فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں، اور جن ہمیشہ ایسے لوگوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ پھر اسے ایک لڑکی ملتی ہے جو پہلے الیکٹرانکس کی کمپنی میں کام کرتی تھی، پھر ایک بار کمپنی کے اندر حادثہ ہو گیا اور یہ لڑکی اپنی سماعت کی یعنی سننے کی طاقت سے محروم ہو گئی اور اسے کمپنی سے نکال دیا گیا۔ ویسے کتنا غلط ہوا، خیر سنیں۔ پھر یہ لڑکی کو ساری بات بتاتا ہے اور کہتا ہے کہ آج سے ہم مل کے کام کریں گے، جس پر لڑکی راضی ہو جاتی ہے۔ اب نیکسٹ وہ ایک لڑکے کے پاس جاتا ہے جو اسی طرح کی ہی موبائل انڈسٹری کا مینیجر ہوتا ہے اور ساتھ ہی فائٹر ہوتا ہے۔ ایک دن ایک فائٹر کے ساتھ لڑتے ہوئے اس فائٹر کی ہو جاتی ہے موت اور اس کو سنا دی جاتی ہے سزا۔ اسے بھی کمپنی سے نکال دیا گیا تھا، یہ جیل سے تو واپس آ گیا تھا مگر اب کرنے کو کوئی کام نہیں تھا، اسی لیے اسے بھی ٹیم میں شامل کرتا ہے۔ اب ہم تیسرے انسان کی کہانی سنتے ہیں جسے شادی کا تو بہت شوق ہے لیکن اس کے پاس پیسہ نہیں تھا، اسی لیے یہ جین سے بھی ملا لیتا ہے اور جین ایسے لوگوں کی ٹیم بنا لیتا ہے۔ اب یہ تمام لوگ اپنی اپنی فیلڈ میں تو ماہر تھے مگر انہیں کوئی کام نہیں ملا تھا، اسی لیے یہ جن کی کمپنی کے اندر بہت اچھا کام کرتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے نائس ویو، اور جن بھی اپنی کمپنی کو بڑھانے کے لیے دن رات محنت کرتا ہے۔ دن میں وہ ونڈو کلیننگ اور رات میں یہ کام کرتا ہے تاکہ اپنی بہن کا علاج کر سکے۔ اب ایک دن اس لڑکے کی ہو جاتی ہے شادی، جس کو تھا شادی کا شوق۔ شادی سے واپس آتے ہیں تو دونوں بہن بھائی گھر پر ایک نوٹس دیکھتے جس پہ لکھا تھا کہ تم نہ گھر سے نکال دیا گیا ہے کیونکہ تم نے 3 ماہ سے گھر کا کرایہ نہیں دیا ہوا۔ ان کو بہت دکھ ہوتا ہے اور وہ اپنی بہن کو اس کمپنی میں لے آتا ہے جہاں پر وہ کام کرتے تھے۔ جن وہاں پر بہت سے باکسز کو ملا کر ایک بیڈ تیار کر دیتا ہے جس پر اپنی بہن کو آرام کرنے کا بولتا ہے، لیکن جن کو بہت دکھ ہوتا ہے کہ بیماری کے باوجود وہ اپنی بہن کو ان تمام حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ خیر اگلے دن ایسا ہوتا ہے کہ یہ کمپنی کا بھی کرایہ نہیں دے رہا تھا اور کمپنی کے مالک کی طرف سے بھی اسے تھریٹس آ رہے تھے کہ اگر تم نے کرایہ نہیں دیا تو پھر تمہاری جگہ خالی کرنی پڑے گی۔ پریشانی کی حالت میں یہ کمپنی کے مینیجر کے پاس جاتا ہے۔ مینیجر بولتا ہے جب تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ہماری طرف سے تمہیں کوئی پیسہ نہیں ملے گا کہ پھر تم کیوں پیسہ لینے آئے ہو۔ اب جن بہت ہی اداس ہو کر واپس آتا ہے اور اپنے تمام ورکرز کو بولتا ہے کہ میں نے تو آج تک تم لوگوں کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا اور آگے کا بھی کچھ نہیں پتا، لیکن ایک جنون ہے کہ آگے بڑھنا ہے اور اپنا نام بنانا ہے۔ اب اس کو کمپنی سے بھی جگہ خالی کرنے کا بول دیا جاتا ہے۔ اب یہ لوگ جا کر اپنے کام گھر میں آغاز کرتے ہیں، لیکن جن کے پاس تو رہنے کی بھی جگہ نہیں ہوتی، کمپنی تھی وہ بھی انہوں نے جگہ خالی کر دی، اس لیے یہ اب ایک نرسنگ ہاؤس میں رہتا ہے اور جن اپنا کام بہت دل لگا کے کرتا ہے۔ دن میں یہ ونڈو کلیننگ اور رات میں موبائل ریپیئرنگ کا کام کرتا ہے۔ وہ دن آ گیا تھا کہ جب ان تمام اسپیئر پارٹس نے کوالٹی ٹیسٹ کے لیے جانا تھا اور کمپنی کا CEO بتاتا ہے کہ ان کے تمام کوالٹی ٹیسٹ اچھے ہیں، پاس ہو گئے ہیں، اور جن کو وہ 2 سال کے لیے کانٹریکٹ پر رکھتے ہیں۔ یہ جان کر سب خوش ہو جاتے ہیں اور اب اس کی سسٹر کا بھی علاج ہو جاتا ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ 6 سال بعد جن اسی کمپنی کا CEO بن جاتا ہے اور اس کمپنی کا نام اب جانو مانو رکھ دیا جاتا ہے، اور کمپنی کے ریکارڈز کے مطابق جن سب سے ینگیسٹ پہلا CEO تھا۔ دیکھیں یہ ساری بات محنت کی ہے کیونکہ محنت میں عظمت ہے۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ شیئر کرنا مت بھولیے گا اور اس سے کچھ سیکھیے گا اور ضرور موٹیویٹ ہوئیے گا۔